خدا یسوع مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو اور خدا ہمیشہ آپ کو خوش رکھے، آمین۔ تشریف رکھیں۔ اب تک کی سائنسی تحقیق ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جانوروں کی تمام اقسام میں ہنسوں کا جوڑا اپنے تعلق میں سب سے زیادہ وفادار ہوتا ہے۔ اگر ایک دفعہ دو ہنس یعنی سوینز جوڑا بن جائیں تو وہ ہمیشہ جوڑا ہی رہتے ہیں، عمر بھر ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں اور ساتھ نبھاتے ہیں۔ بایولوجسٹ یا ماہرین حیاتیات اس بات کا تعین کرنے کے قابل ہو گئے کہ ہنسوں کا جوڑا اگر اس میں سے کوئی ایک مر جائے تو پیچھے رہ جانے والا جوڑا وہ ساری عمر گہرے طور پر غم میں رہتا ہے اور اکیلا رہتا ہے۔ مرد و عورت خاص کر میاں بیوی کو جب یہ احساس ہو کہ اس کے شریک حیات کے وفادار جذبے اور رویے اس کی زندگی میں شامل ہیں تو یہ احساس ایک ایسی قوت محرکہ کو پیدا کرتا ہے جو انسان کو تمام عمر تر و تازہ اور اسے اندر سے بکھرنے سے بچاتی ہے۔ ہمیں بائبل کی روشنی میں خاندان کی اہمیت اور ازدواج کو سمجھنا ہوگا۔ اس رشتے کی فطرت اور بے مثال یگانگت کا مکاشفہ حاصل کرنا ہوگا، اور بائبل اسے بڑے خوبصورت انداز میں بیان کرتی ہے۔ انسان کے خاندانی رشتے کو، انسان کے ازدواج کو، خاندان کی حالت کو بائبل بڑی خوبصورتی سے بیان کرتی ہے۔ پیدائش کی کتاب اور اگر اس کا دوسرا باب ہم دیکھیں تو وہاں سے ہمیں خاندان کی بنیاد ملتی ہے۔ پہلا آدم، پہلی عورت آدم اور حوا، اور پھر ان کی اولاد۔ آج جو بات میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں وہ مسیحی خاندانی زندگی، مسیحی ازدواجی زندگی۔ بائبل مقدس میں اگر ہم لوگ پولس رسول کا خط افسیوں کی کلیسیا کے نام اس کا تیسرا باب اور اس کی 14ویں آیت کو دیکھیں، Ephesians chapter 3 verse 14 and 15، 14ویں اور 15ویں آیت، افسیوں 3 باب 14ویں اور 15ویں آیت لکھا ہے۔ پولس کہتا ہے اس سبب سے میں اس باب کے آگے گھٹنے ٹیکتا ہوں جس سے کیا ہے آسمان اور زمین کا ہر ایک خاندان نامزد ہے۔ ہر ایک خاندان، every family of the earth and of the heaven، every member of the earth and of the heaven, every person of the earth and of the heaven, every
every couple of the earth. बाइबल कहती है किससे नामजद है? किससे नामजद है? आसमान के खुदा के वसीले। और पैदाइश की किताब में भी चलते हैं। अगर आप मेरे साथ पैदाइश की किताब देखें, उसका 2 बाब और उसकी 24वीं और 25वीं आयत बड़ी मशहूर आयत है। अक्सर ये शादी ब्याह के मौके पे निकाहों पे पढ़ी जाती है। और लिखा है, इस वास्ते मर्द अपने माँ बाप को छोड़ेगा और अपनी बीवी से मिला रहेगा और वो एक तन होंगे। ऐसी यगानगत कैसे हासिल होती है? अज़वाज में शोहर का क्या मकाम है और खानदान में बीवी की हैसियत क्या है? ये वो बातें हैं, ये वो सवालात हैं जिनकी हमें तलाश रहती है। इसलिए कि कुर्सी पीछे देने प्लीज, यहां पड़ी हुई है। मेरे अजीजों, चूंकि मसीह और कलीसिया के कामिल ताल्लुक को शौहर और बीवी के ताल्लुक के साथ जोड़ा गया है, शौहर और बीवी के ताल्लुक से मुनकस किया गया है। इसलिए अज़वाज या शादीशुदा जिंदगी एक ऐसा सफर है जिसे एक खुशगवार महम में बदलने के लिए बुनियादी सच्चाइयों का अदराक लाज़मी है। जरूरी है कि जैसे कलीसिया मसीह की दुल्हन है और दूल्हा अपनी कलीसिया की फिक्र करता है, जैसे दूल्हे और दुल्हन का ताल्लुक मजबूत है, वैसे ही इस रुए ज़मीन पर मौजूद हर एक मियां और बीवी का ताल्लुक मजबूत होना चाहिए। पाकिस्तान के समाजी हालात में औरत पूरी तरह पिसी हुई है और इसके असरात हमारे खानदानों और मुआशरे पर पड़ रहे हैं। इम्तियाजी सलूक का ये सिलसिला, ये एहसास एक लड़के को एक अजीब सा शेखी, झूठी अना और मर्दांगी के खौफ से बंद कर देता है। यानी उसके जहन पर यह बात सवार है कि औरत मेरी जिंदगी में या औरत इस मुआशरे में एक हकीर चीज जानी जाती है, नौकर समझा जाता है, पांव की जूती समझी जाती है, महज उस पर रौब और दबदबा रखा जाता है और लड़की दूसरे दर्जे की मखलूक होने के एहसास में महसूर हो जाती है। और यही लड़का जब एक शौहर और बाप बन जाता है, जब यही लड़का एक छोटे से बड़े दर्जे में जाता है, तो ये एक डिक्टेटर बन जाता है, एक छोटा आमिर बन जाता है, जिससे आगे चलकर कई किस्म की बीमार सियासी, नफ्सियाती और समाजी रवैये जन्म लेते हैं। जहन बीमार है, मर्दानगी का जहन बन गया, रोब और दबदबे की आदत हो गई। क्या हुआ? नफ्सियाती तौर पर हम हमेशा बुड़बड़ाते रहते, बोलते रहते। और यही हमारे समाज में भी है। औरत को हकीर जाना जाता है, बीवी को हकीर जाना जाता है, बहन को हकीर जाना जाता है, और हम लोग हमेशा उन पर रोब और दबदबे
اور عام زندگی میں اور عام جگہوں پر بھی اس کا ادراک کیا جاتا ہے، لیکن روحانی اور کلیسیائی خدمت کے حوالے سے خاندان پر تعلیم دینا ایک نبوتی آواز ہے۔ یہ بڑا ضروری ہے کہ چرچز میں، کلیسیاؤں میں نبوتی کلام خاندانی طور پر پیش کیا جائے تاکہ خاندان اصلیت کو جان سکے، سچائی کو جان سکے۔ یاد رکھیں، ایک صحت مند خاندان، اگر آپ ایک صحت مند خاندان چاہتے ہیں تو آپ کا ازدواج، آپ کا شادی شدہ زندگی جو آپ کی ہے وہ صحت مند ہونی چاہیے، اور ایک صحت مند ازدواج ہی صحت مند خاندان کی بنیاد ہے۔ The healthy married life is the base of healthy family۔ اب خاندان کی اہمیت کیا ہے؟ 3 چیزیں ہیں جو انسان کی زندگی میں بڑی اہم ہیں۔ پہلی چیز، ہمارے بدن کو تکلیف ہو یا ویسے کوئی درد ہو تو کیا منہ سے نکلتا ہے؟ ہائے ماں۔ ماں، گھر اور آسمان، دنیا کی کسی بھی زبان میں پرمعنی، تسلی بخش، امید افزا اور طاقتور الفاظ ہیں جن کے سنتے ہی انسان کے سامنے محبت، ایمان اور تجربے کی ایک وسیع دنیا کھل جاتی ہے۔ ماں کا نام لیا جائے تو محبت ظاہر ہوتی ہے۔ گھر کا اگر ہم لوگ نام لیں تو ہم ایمان سے ایک دوسرے کے رشتے کو قبول کرتے ہیں۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو ماں کا لفظ بولتا ہے اور ماں اس سے بتاتی ہے یہ تیرے پاپا ہیں، اور بچہ پھر ایمان سے جو اس کے اندر بائی برتھ ہے وہ اسے پاپا، ڈیڈا، ڈیڈی، باپ، ابو جو بھی ہے وہ اسے پکارتا ہے۔ پھر ماں اور باپ اسے رشتوں کی پہچان دیتے ہیں۔ یہ تیرا دادا ہے، یہ دادی ہے، یہ نانا ہے، یہ نانی ہے، یہ چاچو ہے، یہ تایا ہے، یہ پھپھو ہے، اور پھر بچہ اس ایمان کے ساتھ جو اس کے اندر ہے ان ناموں کو ڈیلیور کرتا ہے، ان ریلیشنز کو اپنے لیے لیتا ہے اور پھر ان رشتوں کو قبول کرتا ہے۔ جب آسمان کی بات آتی ہے تو ہمارے لیے ایک کھلا تجربہ ہے کہ آسمان پر ہمارا خدا ہے جس نے ہم سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بھی دے دیا تاکہ ہم اس پر ایمان لائیں، ہلاک نہ ہوں بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ لیکن ان تینوں لفظوں میں گھر جو ہے اس کو مرکزی حیثیت حاصل ہے جس کے گرد یہ دونوں لفظ ماں اور آسمان گھومتے ہیں۔ خاندان کا ماحول، بڑے غور سے سنیے گا، میں اس لیے آج یہ ٹاپک لے کر آیا کہ خدا چاہتا ہے کہ ہمارے مسیحی خاندان مضبوط ہوں۔ خاندان کا ماحول یا تو انسان کی تعمیر کرتا ہے یا پھر اس کی زندگی میں بربادی کے بیج بو دیتا ہے۔ دوبارہ دہراؤں گا، خاندان کا ماحول، آپ کے خاندان میں کیسا ماحول ہے؟ بڑبڑاہٹ والا ماحول ہے؟ آپ بڑبڑ کرتے رہتے ہیں، یا آپ پولائٹلی نرم مزاج، نرم زبان یا برداشت کا ماحول رکھتے ہیں؟ آپ عیب جوئی کرنے والے ہیں یا آپ ہر ایک چیز کو محبت سے ڈیل کرتے ہیں؟ آپ کے خاندان کا ماحول یا تو آپ کی تعمیر کرے گا یا پھر آپ کی زندگی میں بربادی کے بیج بو دے گا۔
اور یہ بیج جو بویا گیا ہے اس کی فصل آپ مستقبل میں کاٹتے رہیں گے. ناٹ ونس اے ٹائم، بار بار آپ کو یہ فصل جو آپ نے وہ بیج بویا ہے یہ بار بار آپ کاٹتے رہیں گے. اب سوال یہ ہے، آپ سب اپنے آپ سے یہ سوال کر سکتے ہیں، ہماری نگاہ میں خاندان کی اہمیت کیا ہے؟ یہ سوال آپ کے لیے ہے، یہ سوال میرے لیے ہے، یہ سوال ہم سب کے لیے ہے. ہماری نگاہ میں خاندان کی اہمیت کیا ہے؟ خاندان میں ازدواجی تعلق کی بنیاد کو بنیادی حیثیت حاصل ہے. کسی بھی خاندان کی جو بنیاد ہے وہ ازدواج ہے، شادی. سنگل پرسن سے خاندان نہیں ہوتا. کوئی اکیلا شخص از ناٹ اے فیملی. The lonely person is not a family. خاندان کے لیے دو لوگوں کا ہونا بہت ضروری ہے، مرد عورت، میاں بیوی. خاندان کی جو بنیاد ہے یا جسے بنیادی حیثیت حاصل ہے وہ ازدواج ہے. ازدواجی تعلق جتنا مضبوط ہوگا، جتنا پرشفقت ہوگا، خاندان اتنا ہی صحت مند ہوگا. آپ کے خاندان ہے، کس کس کے خاندان نہیں ہے وہ ہاتھ اٹھائیں. سب کے خاندان ہیں. اب سنیں، جو میاں بیوی ہیں، کیونکہ آج میں نے کپلز کے لیے پریئر کرنی ہے، لسن کیئرفلی. میاں جہاں بیٹھا ہے اپنا ذہن کھول کر بیٹھے، بیوی جہاں بیٹھی ہے اپنا دماغ کھول کر بیٹھے. سنیں، آپ کا ازدواج جتنا مضبوط ہوگا، اور وہ لوگ بھی سن لیں، وہ جوان بھی سن لیں جن کی شادیاں بھی ہونے والی ہیں، جو ویٹنگ لسٹ میں ہیں، جو بل جمع کروانے کے چکر میں بیٹھے ہیں، تو بل جمع کروانا ہے، وہ بھی سن لیں. آپ کا ازدواج، ریلیشن بٹوین ہسبینڈ اینڈ وائف جتنا مضبوط ہوگا، آپ کا خاندان اتنا ہی صحت مند ہوگا. بیوی اپنی کہتی رہتی ہے، شوہر اپنا کہتا رہتا ہے، میں سچا، میں سچی، میں اچھا، میں اچھی، میں بڑا، میں بڑی، میری بات معتبر، میری بات مانی جائے، میں اس گھر کو چلاتا ہوں، میں اس گھر کو چلاتی ہوں، میری حکمرانی ہو، میری حکمرانی ہو. دونوں اپنی اپنی بادشاہت کے چکر میں ہیں. کیا ہوا؟ ازدواجی رشتہ دوریاں اختیار کرتا جا رہا. اگر آپ کا ازدواجی رشتہ صحت مند نہیں ہے تو گھر کی فضا، لسن کیئرفلی، گھر کی فضا تلخی کا، اکتاہٹ کا، گھٹن کا، کشیدگی کا سبب جو ہے وہ ماحول کریٹ کر لے گی. وہ گھٹن سے، تلخی سے، اکتاہٹ سے، کشیدگی سے آلودہ ہو جائے گی. اور جب ایسے ماحول میں بچے پرورش پاتے ہیں، جہاں تلخی ہو، میاں بیوی کے درمیان، ساس بہو کے درمیان، سسر کے اور بہو کے درمیان، یا داماد کے درمیان، نند بھابھی کے درمیان، یا دیور اور بھابھی کے درمیان، ماں باپ بچوں اور ماں باپ کے درمیان، یہی رشتے ہیں نا ایک خاندان میں. جب ایسے حالات ہوں، کشیدگی ہو، جہاں پر تلخیاں ہو، جہاں پر اکتاہٹ ہو، جہاں پر گھٹن ہو، یاد رکھیں جب ایسے حالات میں بچے پرورش پاتے ہیں تو ان بچوں کی شخصیت پر برا اثر پڑتا ہے. ہر قیمت پر، ہر قیمت پر، چاہے آپ کو اس کے لیے برداشت کرنی پڑے، چپ رہنا پڑے، ظلم سہنے پڑے، ہر قیمت پر،
ہر آدمی کو اپنی اپنی جگہ خاندان کی صحت کے لیے قیمت ادا کرنے کی ضرورت ہے. ہر قیمت پر اپنے خاندان کی صحت کو ترجیح دینا ہو، اس لیے کہ ہماری اگلی نسل کی صحت کا دار و مدار خاندان کی صحت پر ہے. If I am healthy, my generation will help me. اگر میں صحت مند ہوں تو میرے بچے بھی صحت مند ہوں گے. تو جی مینوں سوکڑا ہویا تو میرے بچوں بھی سوکڑا ہو جائے. اگر میں ہیلدی ہوں، میں خوش ہوں، میں شادمان ہوں، میں مسکراتا ہوں، میں ملتا ہوں، میں ہر ایک کے ساتھ ہنس کے بات کرتا ہوں، میرے بچے، میری نسل اسی چیز کو اڈاپٹ کرے گی اور وہ بھی ہیلدی ہوگی. ورنہ کڑنے والوں کے بچے کڑ کڑ کرتے رہتے ہیں. یاد رکھیں، آپ کڑ کڑ کر کے اپنے بچوں کو صحت مند زندگی نہیں دے سکتے. آپ کو اپنی صحت کا خیال کرنا ہے تاکہ خاندان صحت مند رہے، اور خاندان صحت مند رہے گا تو آپ کی نسل بھی صحت مند ہوگی. خاندان کی اہمیت صرف سماجی، نفسیاتی یا دنیاوی حوالے سے نہیں ہے، بلکہ اس سے کہیں زیادہ اس کا تعلق روحانیت کے ساتھ ہے. مسیحی خاندان زمین پر آسمان کی بادشاہی کی تصویر اور نمونہ ہونے کے لیے ایک وجود رکھتا ہے. پریز گاڈ. ابھی ہم نے پڑھا افسیوں کے خط میں کیا لکھا تھا؟ کیا لکھا تھا کہ خدا، ہیلو، کیا لکھا تھا؟ وہ لگے ہوں جنہیں مرضی آسمان زمین کر لو، جو تو پوچھے ہو تو بھول گئے. دیکھیں، آسمان اور زمین کا ہر ایک خاندان کس سے؟ خدا سے. خدا سے ہر ایک خاندان نامزد ہے، چاہے وہ زمین کا ہو یا آسمان کا. اس لیے میں نے کہا مسیحی خاندان زمین پر آسمان کی بادشاہی کی تصویر اور نمونہ ہونے کے لیے موجود جو ہے ایک وجود رکھتا ہے، جس میں خدا کی مرضی، خدا کے ارادے اور منصوبے حکومت کریں. خدا انسان کو اس ہوئے زمین پر خاندان دیتا ہے، خاندان بناتا ہے، گھرانہ دیتا ہے، تاکہ خدا اس خاندان میں، اس گھر میں، اس گھرانے میں اپنی مرضی کو پورا کرے، اپنے ارادوں کو پورا کرے، اپنے منصوبوں کو پورا کرے. اس خاندان میں خدا کی بادشاہی قائم ہو جائے. خدا انسان کو خاندان دیتا ہے تاکہ اس خاندان میں خدا کی مرضی، جیسے آسمان پر تیری مرضی پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی تیری مرضی پوری ہو. بائبل مقدس فرماتی ہے خدا محبت ہے. کہیں خدا محبت ہے. خدا محبت ہے. سب کہیں خدا محبت ہے. خدا محبت ہے. گونگے بھی کہیں خدا محبت ہے. خدا محبت ہے. بوڑھے بھی کہیں خدا محبت ہے. خدا محبت ہے. جوان بھی کہیں خدا محبت ہے. خدا محبت ہے. گونگی بیری کلیسیا کہے خدا محبت ہے. خدا محبت ہے. پریز گاڈ. خدا محبت ہے. اور پولس رسول فرماتا ہے جس مسیح اور کلیسیا میں محبت پائی جاتی ہے. آئیے دیکھیے میرے ساتھ، دیکھیے پولس رسول کا خط افسیوں کی کلیسیا کے نام، اس کا 5واں باب، اس کی 22ویں سے 25ویں آیت تک. جس خاندان میں خدا ہے، جس خاندان میں خدا ہے، اس میں مسیح کی محبت نظر آنی چاہیے. جس طرح مسیح اپنی کلیسیا سے محبت رکھتا ہے، اسی طرح شوہر اور بیوی بھی اپنی کلیسیا سے محبت رکھے. کیا لکھا ہے؟ اے بیویوں، جتنی بیویاں اپنے ہاتھ کھڑا کرتے ہیں، صرف بیویاں ہاتھ کھڑا رہنے، امیدوار نہیں، پیچھے کر لیں. اے بیویوں، اپنے شوہروں کی ایک کام کرتے ہیں،
कितने शोर बैठे हैं यहाँ पे, हस्बैंड कितने हैं, हाथ खड़ा करें। और डर दे क्यों, ब्याह वरे हो गए हो, हम तो पूरा चुक लो, अरे भी कोई उम्मीद ला के बैठे हो, इंज चुको मेरे अंदर, लोगों को पता लगे मैं ब्याह वरे। चले मेरे साथ पढ़े, आज हम बीवियों को पढ़ाएं, ठीक है। चले सब शोहर मेरे पीछे पीछे बोले, ऐ बीवियों अपने शोहरों की ऐसे ताबे रहो जैसे खुदावंद की, क्योंकि शोहर शोहरो बोलो, डर दे क्यों हो, क्योंकि शोहर बीवी का सर है, जैसे कि मसीह कलीसिया का सर है, और वो खुद बदन का बचाने वाला है। लेकिन जैसे कलीसिया मसीह के ताबे है, वैसे ही बीवियां भी हर बात में अपने शोहरों के ताबे हो। आमीन। अब कितने शोर बैठे यहाँ पे, हाथ, अब बीवियां मेरे पीछे बोलेंगे हालेलुया। अब देखिए जे हम ताड़ी वारी आई कि उच्चा हालेलुया होया जी। बीवियां ऐ शोहरो अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो, जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाले कर दिया, ताकि उसको कलाम के साथ पानी से गुसल देकर, लाइक प्लीज, बीवियां वाला बर्दाश्त नहीं हुआ। मोबाइल दे दे प्लीज। जी दोबारा पढ़ेंगे। ऐ शोहरो अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो, जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाला कर दिया, ताकि उसको कलाम के साथ पानी से गुसल देकर और साफ करके मुकद्दस बनाए। आमीन। मसीहियत में शौहर और बीवी को जमीन पर मसीह और कलीसिया की यगानत की नुमाइंदगी करने का जो है वो काम सुपुर्द किया गया है। याद रखें, हम मियां और बीवी जो जमीन पर हैं, वो कलीसिया और मसीह के दरमियान जो यगानत है उसके काम को पूरा करने के लिए है। अब इस काम में क्या शामिल है? कलीसिया और मसीह के दरमियान मसीह जो अपनी कलीसिया के लिए क्या करता है? पहली बात कुर्बानी देता है। दूसरी बात मसीह अपनी दुल्हन के लिए कुर्बानी देता है, और दूसरी बात उसे मखसूस करता है अपने लिए, और तीसरी बात वो अपनी बीवी के साथ वफादार रहता है। हर एक खानदान अपनी पहचान खुदा बाप के जो है हवाला खुदा बाप से हासिल करता है। मैं और आप बाप के वसीले नामजद किए गए, इसलिए हम आसमानी शहरी कहलाते हैं। जब जमीनी खानदान की बात आती है तो जमीनी खानदान के अंदर माँ बाप बहन भाई की मोहब्बत के जो रिश्ते पाए जाते हैं वो खुदा की कामिल मोहब्बत का महज जायका और साया है। द टेस्ट ऑफ गॉड एंड द शैडो ऑफ गॉड, यानी माँ बाप बहन भाई जो है वो खुदा की मोहब्बत का महज एक छोटा सा नमूना है। मत्ती की अंजील अगर उसका 7वां बाब और उसकी हम पहली आयत देखें तो वहां पर हमें जमीनी बाप की मोहब्बत में आसमानी बाप की हल्की सी मोहब्बत नजर आती है।
یاد ہے کسی کو؟ یاد ہے کسی کو؟ جیسے تم اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو. کون کہہ رہا ہے؟ خدا کہہ رہا ہے. کس کو کہہ رہا ہے؟ ہم سب کو کہہ رہا ہے کہ تم اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ تمہیں کیوں نہ دے گا. یعنی جو محبت آسمانی باپ میں ہے وہی محبت تم میں بھی پائی جاتی ہے. میں بھی تمہیں دینا جانتا ہوں اور تم بھی اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو. ہم خواہ مسیحی خدمت میں ہوں یا نہ ہوں، کاروبار میں ہوں، ملازمت میں ہوں یا کسی اور پیشہ سے منسلک ہوں، ہمیں اپنی زندگی کی رویا میں خاندانوں کے بارے میں ترجیحی بنیادوں پر سوچنا ہوگا. پرائرٹی، فیملی پرائرٹی، خاندان کی ترجیح. یاد رکھیں کلیسیا خاندان سے بالا ہے، خاندان نیچے ہے لیکن کلیسیا خاندان سے بالا ہے. مگر یہ بھی سچائی ہے کہ مضبوط خاندان کے بغیر مضبوط کلیسیا کا وجود ممکن نہیں، اور مضبوط کلیسیا کے بغیر مضبوط خاندان کا وجود ممکن نہیں. خاندان جتنا مضبوط ہوگا کلیسیا اتنی مضبوط ہوگی، اور کلیسیا جتنی مضبوط ہوگی خاندان اتنا ہی مضبوط ہوگا، کیونکہ ان دونوں کا آپس میں گہرا تعلق ہے. کوئی بھی پاسٹر، کوئی بھی رہنما خاندانی زندگی کی تعلیم، سرگرمیوں کو نظر انداز کر کے ایک بالغ کلیسیا تعمیر نہیں کر سکتا. ایک خادم کو، ایک رہنما کو، ایک پاسٹر کو، ایک لیڈر کو ضرورت ہے کہ وہ اپنی کلیسیا کو خاندانی ترجیحات کے بارے میں بتائے، انہیں فیملی کرسچن لائف کے بارے میں بتائے، انہیں فیملی کرسچن ایتھکس کے بارے میں بتائے کہ کیسے خاندان کو ایک اچھی مؤثر زندگی بسر کرنی ہے. اگر ہم ملاکی نبی کی کتاب پڑھیں، ملاکی نبی کی کتاب اس کا 2 باب اور 10ویں آیت سے پڑھنا شروع کریں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس وقت کے لوگ نیم دھرم لوگ تھے. جب کلیسیا برباد ہو گئی، جلا دی گئی، تباہ ہو گئی، تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہ لوگ واپس آئے. اور جب یہ لوگ واپس آئے، کیونکہ یہ تتر بتر ہو گئے تھے، اور انہوں نے آ کر ہیکل بنائی، بستیاں بنانی شروع کی، لیکن آہستہ آہستہ یہ لوگ نیم دھرم ہو گئے. روحانی طور پر جوش جو تھا وہ جاتا رہا. ان کے گھروں کی حالت بھی بہت خراب تھی. ان کے درمیان، سنیں، خاندانوں کے درمیان طلاقیں ہو رہی تھیں. محبت نہیں رہی رشتوں میں. خدا کے لوگ جو یہوہ کے نام سے کہلاتے تھے بدکاریاں کر رہے تھے، اپنی بیویوں پر ظلم کر رہے تھے، اور اس سے خدا کے نام کو جلال نہیں مل رہا تھا. اور یہ وہ موقع تھا جب خدا کا کلام ملاکی نبی پر نازل ہوا. بائبل بتاتی ہے، اگر 10ویں آیت میں پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہاں کے جو لوگ تھے اپنے بھائیوں کے، جو خدا ہی کے لوگ تھے، جو کلیسیا ہی کے لوگ تھے، جو خدا ہی کے نام لیوا، یہوہ کے نام لیوا تھے، یہ ان کی بیویوں کے ساتھ اپنی بیویوں کے علاوہ جنسی گناہوں میں شامل تھے. بائبل بتاتی ہے وہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ بدکاریاں کرتے تھے. اور جب یہ گناہ بڑھ گیا، خدا کا کلام نازل ہوا کہ تم نے میرے عہد کی جو تمہارے باپ دادا کے ساتھ تھا، تم نے اس عہد کی بے حرمتی کی ہے. یاد رکھیں، خدا اپنی پاکیزگی، اپنی قدوسیت کو عزیز رکھتا ہے. وہ اپنی قدوسیت کو سے پیار کرتا ہے. لیکن ان لوگوں نے
खुदा की पाकीज़गी को, खुदा की कदूसियत को बेहुरमत किया। उन्होंने उसे रुस्वा किया। फिर क्या किया? फिर इन्होंने गैर मबूदों में शादियां की। गैर मबूद, गैर कौम से लड़की ब्याह लाए, जो जिंदगी के खुदा की पैरवी नहीं करते वो गैर मबूद हैं। जो जिंदगी के खुदा की पैरवी नहीं करते वो गैर कौमें हैं। और बाइबल कहती है खुदा ने कहा तुमने गैर कौमों में शादियां की, तुमने मेरे अहद को तोड़ा, तुमने मेरी कदूसियत को बेहुरमत किया, और खुदा को ये नापसंद है। और खुदा क्या करता है? खुदा ऐसे लोगों की अदालत करेगा जो ऐसे काम करते हैं, गैर कौमों में शादियां करते हैं। खुदा ऐसे लोगों की अदालत करेगा। खुदावंद उनको अपनी हजूरी से, अपनी रफाकत से जुदा कर देगा, काट डालेगा, निकाल देगा। खुदा उनकी बरकतों को अपने खैमों से उनको दूर कर देगा। बाइबल कहती है उनकी अदालत होगी, उनकी अदालत होगी। और ये बड़ा अहम है। फिर 13वीं आयत में हमें पता चलता है खुदा कहती है कि उनके आंसू, उनके नाहो नाला मेरे मज़बा पर बकसरत हैं। किनके आहो नाला? कौन चला रहा है? कौन फरियाद कर रहा है? वो जिन पर जुल्म हुआ, वो जिनसे ज्यादती हुई, वो खवातीन, वो औरतें जिनके साथ बेवफाई हुई। बाइबल कहती है वो खुदा के मज़बा पर आई, रोई, चिल्लाई, आहो-नारा किया। और आपको पता है खुदा क्या कहता है? जुल्म करने वाले शोहरों, खुदा क्या कहता है? कितने शोहर अपनी बीवियों पर जुल्म करते हैं? कोई नहीं बोलेगा, खुदा ही जानता है। कोई नहीं बोलेगा, कोई नहीं दसेगा। लेकिन सुन लें, औरत को पांव की जूती बना समझने वालों, बीवी को पांव की जूती समझने वालों, बीवी को रोब में रखने वालों, डंडे के जोर पर रखने वालों, खुदा आपसे फरमाता है। बाइबल कहती है, आइए मेरे साथ इसकी 13वीं आयत देखें। लिखा है फिर तुम्हारे अमाल के सबब से खुदावन के मज़्ब और आओ नाला और आंसू की ऐसी कसरत है कि वो ना तुम्हारे हदिये को देखेगा और ना तुम्हारे हाथ की नजर की खुशी को। बड़े बड़े हदिये देते हैं, बीवियों पर जुल्म करके दयकियां देते हैं, बेवफाई करके दयकियां देते हैं। बाइबल क्या कह रही है? हो तुम्हारे हदियों को कबूल तो दूर, मैं तुम्हारे हदियों को देखना भी पसंद नहीं करता। मैं तुम्हारी नजरों को देखना भी पसंद नहीं करता। शोहरों दुरुस्त हो जाओ, भावे पादरी शोहर हो तो भावे मुबशर शोहर हो, दुरुस्त हो जाओ। सुने, ये बड़ी अहम बात है जो मिलाकी नबी कह रहे हैं। और फिर 14वीं आयत में कहता है तुम कहते हो वजह क्या? क्यों हमारे हदियों को तू नहीं देखेगा? क्यों तुम्हारे हदियों को कबूल नहीं करेगा? खुदा कहता है सबब ये है कि खुदावन तेरे और तेरी जवानी की बीवी के दरमियान गवाह है। कितने लोगों की शादियां जायज निकाह हुआ था? छंदे कोई है या नाजायज निकाह वाला? सब जायज निकाह वाले हाथ खड़ा करें जो नहीं है। वो जायज निकाह वाले जो है वो हाथ खड़ा करें, नाजायज वाले हाथ नहीं खड़ा करेंगे। आप लोगों ने शादियां की, पादरी साहब, फादर, बाबू, कोई भी, आप उसके सामने खड़े हुए, आपने उसके सामने अपनी बीवी का हाथ पकड़ा। अब आगे दोबारा कर ले और मेरी बीवी ने वक्फा पार करे। आपने इकरार किया
मैं तुझे अपनी खुशी में, अपने गम में, अपने दुख में, अपनी जरूरतों में, अपने हालात में हर तरह से खुश रखूंगा, साथ रखूंगा, मदद करूंगा, फराहम करूंगा, सब कुछ कहा। और फिर इस सारे कौलो इकरार पर आपने दो गवाह लिए, एक लड़की की तरफ से, एक लड़के की तरफ से। आपने दो गवाह लिए और उन गवाहों ने दस्तखत किए। एक लड़के की तरफ से दस्तखत हुआ, एक लड़की की तरफ से दस्तखत हुआ। लेकिन क्या हुआ? आपके इन दो गवाहों के दरमियान एक तीसरा गवाह भी है। पंखे दोनों बंद कर दे साइड हो। आपके इन दो गवाहों के दरमियान, जो एक लड़की की तरफ से बाबा जी, एक लड़के की तरफ से बाबा जी, इन दोनों गवाहों ने साइन किए, लेकिन इनके दरमियान एक तीसरा गवाह भी है। और वो कौन है? खुदा खुद है। क्या कह रहा है खुदा? खुदा कह रहा है कि मैं तेरे और तेरी जवानी की बीवी के दरमियान गवाह हूं। करते क्या? जब आप अपनी बीवी के साथ बेवफाई करते हैं, जब आप अपनी बीवी को धोखा देते हैं, जब आप अपनी बीवी को मारते, कूटते, जुल्म करते, गालियां देते हैं, जब आप अपनी बीवी की फिक्र करना छोड़ देते हैं, जब आप अपनी बीवी पर अपनी मर्दानगी दिखाते हैं, तो खुदा गजबनाक होता है। क्योंकि तूने कहा था मैं तुझसे मोहब्बत रखूंगा। अब गालियां देना कौन सी मोहब्बत है? हे आई लव यू, नारी पटी जी गाल काट दो, ये कौन सी मोहब्बत है? जुल्म करना कौन सी मोहब्बत है? मारना कौन सी मोहब्बत है? बीवी के अखराजात रोकना कौन सी मोहब्बत है? बीवी को तरसाना कौन सी मोहब्बत है? बेवफाई करना कौन सी मोहब्बत है? तूने इकरार किया था मेरे सामने, मैं उम्र भर तेरा ख्याल रखूंगा, तुझसे मोहब्बत करूंगा, तेरा एहसास करूंगा, मेरा माल तेरा होगा। लेकिन शादी के 20 साल बाद की कहते हैं ये तो मेरा पैसा है, ये तो मेरा पैसा है। 20 साल के बाद याद आता है और बीवी कह रही होती है ये तो मेरा पैसा है। बीवी अपने पैसे को अपना, शोहर अपने पैसे को अपना। याद रखे, मियां बीवी दोनों को बैलेंस करना होगा। ये ना तेरा है, ये ना मेरा है, ये हमारा है। हालेलुया, हालेलुया। ये हमारा है। बाइबल मुकद्दस मुझे और आपको ये बताती है, 15वीं आयत में लिखा है, क्या खुदा ने एक ही को पैदा नहीं किया? बावजूद ये कि उसके पास और अरवा थी, फिर क्यों एक ही को पैदा किया? उसके पास कितनी ही रूहें हैं, लेकिन उसने हर मर्द को एक ही रूह दी। हर खादम की एक एक बीवी होनी चाहिए, एक एक बीवी। और अक्सर खादम कहते हैं खुदा ने खुद कहा है एक एक बीवी होनी चाहिए, कराची वाली हो तो पिशोर वाली हो तो लाहौर वाली हो, एक बीवी। फिर क्यों हम दूसरी और तीसरी बीवियों के चक्कर में? जब खुदा के पास और रूहें थी, खुदा हमें और रूहें दे सकता था। हमारी कितनी पसलियां, एक ही पसली, और भी कटियां जा सकती हैं, पर खुदा को पता था ज्यादा पसलियां निकल गई, तेरे को खलोता भी नहीं जाना, इतना पवेगा। और आज अगर दो बीवियां हो जाए तो समझ नहीं आती किनू खुश किया है, घर वाली नूं या बाहर। प्रॉब्लम, रीजन, खुदा का कलाम मुझे पर और आप पर इल्जाम लगा रहा है। याद रखें, बाइबल कहती है खुदा ऐसे लोगों की इबादतें, हदिये, नजराने, कुर्बानियां कुछ पसंद नहीं करता, वो इनसे खुश नहीं होता। वजह यह है कि आपकी खानदानी जिंदगी बेहतर नहीं है। आज भी यही हाल है। ये लोग अपनी कुर्बानियां लाते थे, नजरें लाते थे, हैकल में चढ़ाते थे, रुपया पैसा लाते थे। खुदा कहता हूं नो, आई हेट देम, मुझे नफरत है इनसे, मैं इनको देखना भी पसंद नहीं करता, क्योंकि तुम जालिम हो,
बेवफा हो, ज़नाकार हो, बदकार हो, तुमने अपनी बीवियों पर जुल्म किया। आज भी यही हाल है। पहले फैमिली आती है, फिर इबादत होती है। अगर आपकी फैमिली बेहतर नहीं, अगर आपकी फैमिली में मिलाप नहीं, अगर आपकी फैमिली में यगानत नहीं, अगर आपकी फैमिली में मोहब्बत या नहीं, तो आपकी इबादतें फजूल है, फजूल है सब कुछ। कोई भी बाइस बरकत नहीं। खुदा जवाब देता है उनको। तुम कहते हो किस सबब से? खुदा कहता बेवफाई के सबब से। तूने अपनी मनकूहा बीवी, अपने पार्टनर, अपने कंपेनियन, अपने बदन के साथ, क्योंकि वो तेरे बदन का हिस्सा है, तेरी पसली में से निकाली गई, तू अपने बदन के साथ बेवफाई करता है। इसलिए नो, आई डोंट लाइक योर ऑफरिंग्स, आई डोंट लाइक योर टाइट्स, योर वर्शिप, कुछ भी। क्रिश्चियन मैरिज अहद का नाम है। सुने, मसीही शादीशुदा जिंदगी अहद का नाम है। शादी कोई आम बात नहीं है। इट्स नॉट ओनली एंजॉयमेंट। सुने, ये संजीदा मामला है। ये दो दिलों का एक दूसरे के साथ जुड़ जाना है। निटिंग का पता, निटिंग कितने लोग बहनों को आती है? निटिंग स्वेटर बुनना, पुठियां सीटियां सिलाइयां मार मार के बहन बैग का। और किसी को नहीं आती, मालिक को भी आती है। ठीक है। अब जिनको निटिंग आती है वो जानती है कि कैसे एक दूसरे के अंदर धागा परोया जाता है और एक पॉइंट से शुरू किया जाता है। जब आखिरी पॉइंट पे जाया जाता है तो पूरी स्वेटर, चाहे छोटी हो, बड़ी हो, मोजा हो या कुछ भी हो, वो बन जाता है। दो दिलों का एक दूसरे के साथ जुड़ जाना, नित हो जाना, ये मसीही जिंदगी है, ये मसीही क्रिश्चियन लाइफ है। इस अहद में जब आप शादी का अहद बांधते हैं, इस अहद में हिफाजत होती है। इस अहद में बंदे को पहचान मिलती है, बंदे के अंदर तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा होता है, वो अपने आप को ताकतवर महसूस करता है। यह अहद आपके अकेलेपन को खत्म करता है। आपके वसाइल एक दूसरे को हो जाते हैं। आपके पास जो कुछ भी है, जब भी जरूरत पड़े, जहां भी कमजोरी आए, दूसरा आपके साथ खड़ा होता है, आप तक पहुंच जाता है, और इसे वफादारी कहते हैं। जब भी जरूरत पड़े। आज बहुत से लोग क्रिश्चियन मैरिज समझ ना होने के बायस दुख उठा रहे हैं। क्या हो रहा है? तलाकें हो रही हैं, मार कुटाइयां हो रही हैं, खानदानों में कशीदगी बढ़ रही है, और इसका अंजाम बच्चे वालों, जवान बच्चे वालों, छोटे बच्चे वालों, सुन लो कान खोल के, पोते पोतियों वालों, नाते नातियों वालों, खोल लो कान सुन के। तुम्हारी लड़ाइयां, तुम्हारी कुशीदगी, तुम्हारी बुड़बुड़, तुम्हारा बोलना, तुम्हारे घर में हर तरह का बुरा हालात तुम्हारे बच्चों पर असरअंदाज हो रहा है, और बच्चे गलत राहों पर चल रहे हैं। आपकी नस्ल आप खो चुके हैं। मियां बीवी के दरमियान कमजोर ताल्लुकात के असरात उनकी नस्ल पर मुरतब होते हैं। माँ बाप के झगड़ों का असर उनके बच्चों पर होता है, और बच्चा क्या समझता है? शायद मुझसे भी गलती हुई है, मेरी वजह से मामा पापा लड़ रहे हैं। फिर वो बड़े पे आके कहते हैं मामा सॉरी, पापा सॉरी। उन्हें नहीं पता इन्हें अपना कुत्ता न होता, ये मुड़ते ही नहीं। बड़ी पुकारें करवाई जाती हैं, पादरी साहब पुकारें कर दे, बड़ा अच्छा रिश्ता आया, एक दूसरे को मुबारकें दी जाती हैं, मिठाइयां बांटी जाती हैं, शादी की तैयारियां की जाती हैं। 2 हफ्ते बाद पता लग दो एक दूजे का गिरबान फड़ के बैठे होंगे ने, तो एक दूसरे को इल्जाम है इन्नी मुसीबत पवाई है, इन्हें रिश्ता कराया, इन्नी साडे गल पवाई थी, यही ने करना नहीं है सन। रीजन क्या वजह है?
आप अपने खानदान की बर्बादी से अपनी नस्ल की बर्बादी कर रहे हैं। जब आप अपने बच्चों के सामने लड़ते हैं, अपने बच्चों के सामने तमाशा दिखाते हैं, अपने बच्चों के सामने अपने एक दूसरे के कसीदे पढ़ते हैं, आपके बच्चों का एतमाद मजरूह होता है, वो सहमा रहता है, वो खौफजदा हो जाता है, उसकी शख्सियत खुलती नहीं, वो बंद रहता है, चुप रहता है। आज लोग अपनी लड़ाइयों से अपनी आने वाली नस्ल को डैमेज कर रहे हैं। आज एक बात पल्ले बांध लें, और अगर पल्ला नहीं है तो जेब में डाल लें, पर्स है पर्स में डाल लें। आपके बच्चों के लिए आपका सबसे कीमती गिफ्ट वो खिलौना नहीं जो बड़ा सा टेडी बियर ला कैसे बिठा के आपके बच्चों के लिए सबसे बड़ा गिफ्ट वो नहीं कि आपने बच्चे को अंगूठी बना दी सोने की या चेन बना दी। आपके बच्चों के लिए आपका सबसे बड़ा गिफ्ट ये है कि मां और बाप के दरमियान मोहब्बत हो और वो उस मोहब्बत में अपनी परवरिश पाना शुरू करे। अगर आपके खानदान में माँ बाप हैं, दादा दादी हैं, नाना नानी है, ताया है, चाचा है, फूफी है, मामू है, कालू है, मासी है, जहां वो परवरिश पा रहे और मोहब्बत नहीं है, तो वो सारे खिलौने जो आप लेकर आए हैं उसके लिए, वो जो आपने कीमती उसके लिए कपड़े तैयार किए हैं, महंगे पैंपर लेके आए हो, बड़े दूध के डब्बे लेके आए हो, पता नहीं क्या कुछ आप उसके लिए जो है वो कमरा डेकोरेट कर रहे हो। If there is no love, उसके लिए सब फजूल है, बेमायनी है, बेकार है। उसकी जिंदगी में उन चीजों की कोई हैसियत नहीं। वजह क्योंकि उसके पीछे उस बच्चे की शख्सियत जो उसके अंदर बढ़नी चाहिए वो नशोनुमानी पा रही है। वो बैठा रहता है चुप करके। माँ बोलती है माँ का मुंह देखता है, बाप बोलता है बाप का मुंह देखता है, दादा बोलता है दादा का मुंह देखता है, दादी बोलती दादी का मुंह देखता है। वो देखता है लड़ते ही रहते ने, मैनू कितने लाए नहीं, मैं कड़ी मुसीबत च पै गया, मैं बुड़बुड़ करने वाले घर आ गया। आपके बच्चे की शख्सियत मजरूह हो जाएगी, वो बिल्डअप नहीं होगा, उसकी पहचान, वो अपनी पहचान खो देगा। और इसलिए खुदा शिकायत करता है आपसे मुझसे, तुमने जो अहद बांधा था तुम उस पर पूरे नहीं उतरे। उधर तो बड़ा चिट्टा जोड़ा पा के हैंडल पा के, तो तू भी बड़ा काला जिहा जोड़ा पा के इतने बरोच ला के अपनी बीवी ने कसमां खा दिया, मैं तुझे खुश रखूंगा। ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਸੂਟ ਦੇ ਦੇ, ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਆਹੋ ਤੈਨੂੰ ਸੂਟ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵਾਂ। उस वक्त बड़ी कस्में खाई थी तूने, लाखों रुपया ला के कस्में खा दिया, 5 मिनट ही तू मुक रही है। खुदा इल्जाम लगा रहा है तुम उस अहद पर कायम नहीं रहे, तुम उस पर पूरा नहीं उतरे। वो इल्जाम लगा रहा है। हो खुदा क्यों बात करता है एक बीवी एक शौहर? सुने, लिखा है इसलिए कि खुदा तरस नस्ल पैदा। खानदान है, बच्चों को पालते हैं, बड़ा करते हैं, शादियां करते हैं और चाहते हैं औलाद। कौन सी औलाद? कौन सी औलाद चाहिए? सिगरेट पर नाली? कौन सी औलाद चाहिए? बार मार पिटाई करने वाली? कौन सी औलाद चाहिए? गालियां बकने वाली? कौन सी औलाद चाहिए? हलाक होने वाली या खुदा तरस नस्ल? कौन सी औलाद चाहिए? खुदा का मकसद आपको खुदा तरस नस्ल देना है, क्योंकि बाइबल कहती है खुदावंद इस्राएल का खुदा फरमाता है मैं तलाक से बेजार हूं, इससे भी जो अपनी बीवी पर जुल्म करता है। खुदा उन लोगों से बेजार है जो अपनी बीवी पर जुल्म करते हैं।
میں نہیں کہہ رہا، یہ ملاکی نبی کی کتاب کہہ رہی ہے، یہ میرا قول نہیں ہے۔ رب الافواج فرماتا ہے اس لیے تم اپنے نفس سے خبردار ہو تاکہ بے وفائی نہ کرو۔ عزیزو، آئیے آج ایک بار پھر اپنے عہد کو یاد کریں، آئیے اسے پورا کرنے کے لیے ایک بار پھر اپنے آپ کو خدا کے حضور پیش کریں۔ آئیے یہ مت سوچیں میری بیوی میرے ساتھ وفادار ہے یا نہیں، یہ مت سوچیں میرا شوہر میرے ساتھ وفادار ہے یا نہیں، آئیے اپنے آپ کو پیش کریں۔ خداوند جہاں میں نے بے وفائی کی، میں بطور شوہر اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں تاکہ میں اپنے آپ کو درست کروں۔ بیوی اپنے شوہر پر نگاہ نہ کرے کہ وہ بے وفا ہے یا میرا خیال نہیں کرتا، بیوی اپنے فرائض کو پورا کرنا شروع کرے، بیوی اپنے آپ کو پیش کرے۔ خداوند میں نے اپنے شوہر سے جو کچھ بھی بد کلامی کی، بدتمیزی کی، جو بھی اسے کہا، مجھے معاف کر، آج سے میں اپنے شوہر کے تابع ہو جاؤں۔ اپنا رول ادا کریں۔ ڈونٹ بلیم ٹو اندر ون، ایک دوسرے پر الزام نہ لگائیں، صرف اپنے آپ کو درست کرنا ہے۔ مجھے درست کرنا ہے تاکہ میں اپنی بیوی کے حقوق پورے کروں، میری بیوی کو درست کرنا ہے تاکہ وہ اپنے حقوق پورے کرے۔ تو کئی بیویاں تو کھڑ مار جاندیاں نے، بازار لا جاندیاں نے، مہنگی تو جتی لے کے بعد گسا دیندیاں نے، تے میرے ورگا شریف بندہ کہندا ہی رہتا ہویا کی میرے نال۔ اپنے آپ کو پیش کریں۔ میرا شوہر اگر غلط ہے کوئی بات نہیں، خداوند میں وفادار رہنا چاہتی ہوں۔ میری بیوی بے وفا ہے، خداوند کوئی بات نہیں، میں وفادار، میں نے تجھ سے عہد کیا تھا میں اس کی حفاظت کروں گا، اس کا خیال رکھوں گا، اس کو ہر ایک چیز دوں گا، میں کھڑا ہوں۔ اپنا رول ادا کریں۔ آئیے اپنے آپ کو درست کریں تاکہ ہماری نسل مجروح نہ ہو، ہماری نسل برباد نہ ہو۔ آئیے خدا کے سامنے کیے ہوئے عہد کی پاسداری کریں۔ خدا نے آپ کو موقع دیا، آپ فادر کے سامنے، پادری کے سامنے، خدا کے خادموں کے سامنے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر، خدا کی حضوری میں کھڑے ہو کر بڑی سچائی سے اس عہد کو باندھیں۔ اب جو عہد آپ نے 20 سال، 25 سال، 30 سال، 40 سال پہلے کیا تھا، آئیے اس عہد کو دہرائیں، آئیے اس عہد کی پیروی کرے، آئیے اس عہد کو پورا کرے، آئیے اس عہد کی سچائی کو قائم رکھیں، آئیے خدا کے سامنے تاکہ خدا کو بتا سکے خداوند میں نے اپنے عہد کو پورا کیا، میں نے اپنے آپ کو پیش کیا۔ آئیے اپنی نسل کو خدا ترس نسل بنانے کے لیے خدا کے حضور پیش کریں۔ آئیے ہم اپنی راہوں کو درست کریں تاکہ ہماری نسل کی راہیں درست ہوں۔ خدا اس کلام کے وسیلے تمام جوڑوں کو اور تمام خاندانوں کو کثرت سے برکت